बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान। आप देख रहे हैं एक्सप्लोर कश्मीर। और आज़ाद कश्मीर में बढ़ती हुई बेरोज़गारी और आज़ाद कश्मीर का जो नौजवान है उसको एम्पावर करने के लिए किन ठोस इक़दामात की ज़रूरत है और किन मनसूबाबंदी की ज़रूरत है, आज इस पर भी बात करेंगे। और मकबूजा वादी जो सबसे बड़ी मकतल गाह बनती जा रही है, जो आलमी बरादरी है उसकी मुसलसल बेहिसी किसी बड़े अलमिया को जन्म दे सकती है। आज इन मौज़ूआत पे बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं बैरिस्टर इसरार साहब जो PTI आज़ाद कश्मीर के रहनुमा हैं, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं आमर महबूब साहब जो चीफ़ एडिटर रोज़नामा जम्मू कश्मीर के सीनियर सहाफ़ी हैं, और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं शाहीन कोसर डार साहिबा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा हैं और साबिक़ डिप्टी स्पीकर आज़ाद जम्मू कश्मीर असम्बली रही हैं। बैरिस्टर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा कि आज़ाद कश्मीर में अगर देखें तो वो कौन से शोबा जात हैं जिन पे तवज्जो दी जाए तो समझें कि नौजवानों को रोज़गार भी मिल सकता है और वो शोबा जात तरक्की भी कर सकते हैं। मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर में बेशुमार ऐसी अपॉर्चुनिटी हैं जहाँ पे इन्वेस्ट किया जा सकता है, रोज़गार के मौके बढ़ाए जा सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे जो बुनियादी इस वक्त जो हमारे अदारे इस वक्त मौजूद हैं उनकी कैपेसिटी को बिल्ड किया जा सकता है, उनकी क्वालिटी को बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा हम स्मॉल इंडस्ट्री और मीडियम इंडस्ट्री आज़ाद कश्मीर के अंदर लगा सकते हैं। ये मैं समझता हूँ कि 8 साल पहले जब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट थी तो उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया था और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ अज़ला में वहाँ पे प्लाट भी दिए गए थे और लोगों को अट्रैक्ट करने की कोशिश की ताकि वो आज़ाद जो लोकल है और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी ताकि वो आज़ाद कश्मीर के अंदर इन्वेस्ट कर सकें। लेकिन बदकिस्मती से उस तरह से वो काम नहीं हो सकता। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो इस वक्त PTI की गवर्नमेंट है उनको मैं समझता हूँ कि स्मॉल इंडस्ट्री और मीडियम इंडस्ट्री स्पेशली जो मीरपुर बिम्बर है जहाँ पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी हैं, जो पर पाकिस्तान की जो मार्केट है बड़ी मार्केट है उसके साथ लिंक भी करता है, वहाँ पे CPEC को भी वहाँ पे लेके जाया जा रहा है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट को वहाँ पे तवज्जो देनी चाहिए ताकि नौजवानों के लिए रोज़गार पैदा किया जा सके। आमर महबूब साहब, आप क्या कहते हैं कि सियासतदानों को, ब्यूरोक्रेसी को कितना सर जोड़ने की ज़रूरत है कि वो सर जोड़ के बैठें, वो ये सोचें कि आज़ाद कश्मीर में जो बढ़ता हुआ ये बेरोज़गारी का आंसर है इसको कम कैसे किया जा सकता है, और फिर कौन से शोबा जात हैं जिन पे भरपूर तवज्जो दें तो वो शोबा जात भी तरक्की करें, आज़ाद कश्मीर एक मॉडल स्टेट बन सकता है। राशिद साहब, एक तो ये बात है कि आज़ाद कश्मीर में 3 ऐसे सेक्टर्स हैं जहाँ पे लोग काम करके रोज़गार हासिल करते हैं। एक तो वो हैं जो गवर्नमेंट सेक्टर है और उसकी एक कैपेसिटी होती है, जब तक नए इदारे और नई जो पॉलिसीज़ नहीं बनाई जाएंगी और नए प्रोग्राम शुरू नहीं किए जाएंगे उस वक्त तक आप वहाँ से आप ये नहीं समझ सकते, या वो लोग जो रिटायर हो रहे हैं उनकी जगह पे जो भर्ती का सिलसिला है उसके अलावा आपके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है। दूसरा सेक्टर जो है वो प्राइवेट सेक्टर है, कि आप जो है वो प्राइवेट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं लोगों को दें और प्राइवेट जो है रोज़गार के जो मौके हैं वो किया जा सकता है। तीसरा जो है वो ओवरसीज़ है, जो हमारा ओवरसीज़ है डायस्पोरा, एक तो वो ये कर रहे हैं कि ख़ुद वो पाकिस्तान की तरक्की में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, मैशियत में बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इसी तरह जो है वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट भी कर रहे हैं और पाकिस्तान से मुख्तलिफ लोगों को बाहर भी लेके जा रहे हैं। अब जो हमारी बेसिक तवज्जो होगी वो प्राइवेट सेक्टर की तरफ होगी, तो हुकूमत को ये इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। हुकूमत को, ब्यूरोक्रेसी को, नई हुकूमत को और सारे सियासतदानों को मिल के, और हमारी सिविल सोसाइटी को भी उसकी मदद करनी चाहिए कि हम सारे लोग मिल के अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करने का एहतमाम करें प्राइवेट सेक्टर में। उसके लिए हमारे पास जो है एक तो ये है कि हमें अपने लोगों को ये नॉर्मल एजुकेशन के बजाय टेक्निकल एजुकेशन की तरफ लेके जाना चाहिए। इसके अलावा जो है वो आज़ाद कश्मीर में इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करना चाहिए और इसके लिए हमारे पास टूरिज़म में बहुत सारी गुंजाइश है। अगर हम जो है वो टूरिज़म प्लेसेस के ऊपर हम रोज़गार के मौके पैदा करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा जो है वो किया जा सकता है और उससे हमारी माशी हालत भी बेहतर हो सकती है।
اور اس کے علاوہ جو اگر ہے تو پھر وہ کنسٹرکشن کا شعبہ ہے. جیسے ہمارے ہاں پاکستان کے اندر کنسٹرکشن کے شعبے میں توجہ دی گئی تو بہت سارا روزگار جو ہے وہ پرووائڈ ہوا, اور کنسٹرکشن کے ساتھ 30-40-50 جو دیگر صنعتیں ہیں وہ بھی اٹھ کھڑی ہوتی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کی طرف توجہ دینی چاہیے, ہمیں اسکلڈ لوگ پیدا کرنے چاہیے, اور حکومت کو چاہیے کہ ٹورزم کی طرف توجہ دے, انڈسٹری کی طرف توجہ دے, اور سب سے بڑھ کے یہ ہے کہ سنسیئرٹی کے ساتھ جو ہے وہ نوجوانوں کو اسمال انڈسٹریز کے لیے قرضے دیے جانے چاہیے, ان پروگراموں کے اوپر ذکر کرنا چاہیے, ان کے اوپر توجہ دینی چاہیے. اور اس کے علاوہ جو ہے آئی ٹی کا جو شعبہ ہے, آپ یہ دیکھیں کہ جب اب کیونکہ ہمارا 4G آن ہو رہا ہے تو آگے جو ہے اس شعبے پہ اگر ہمارے لوگ توجہ دیں تو بہت سارے جو ہیں وہ لوگ گھروں میں بیٹھ کے آئی ٹی کے شعبے میں بے روزگار کے جو ہیں بہترین مواقع حاصل کر سکتے ہیں. بالکل صحیح ہے. شاہین صاحبہ, کس طریقے سے یہ جو بے روزگاری کا ایلیمنٹ ہے اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے؟ آپ کے ذہن میں کوئی منصوبہ ہے, کوئی پلاننگ ہے؟ ہم ویلفیئر اسٹیٹ کی طرف آئیں تو یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ لوگوں کو جو فوڈ سیکیورٹی ہے وہ مہیا کرے, ان کا روزگار مہیا کرے, ان کے لیے تعلیم. اور آزاد کشمیر کی طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا کیا جا سکتا ہے کہ جس سے یہ جو بے روزگاری کا جن ہے اس کو قابو کیا جا سکے. سب سے پہلے تو ہماری اسٹیٹ یوتھ پالیسی نہیں ہے, ہماری اسٹیٹ یوتھ پالیسی بننی چاہیے. میں سمجھتی ہوں کہ آزاد کشمیر میں ہمارا جو رائٹ آف ایجوکیشن کا بل ہے ابھی تک وہ پاس نہیں ہو سکا. جب ہمارا رائٹ آف ایجوکیشن کا بل پاس ہوتا ہے تو اس کے بعد یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ 4 سال سے لے کے 16 سال تک کے بچے کو مختلف تعلیم بھی دے. 7th کلاس سے ٹیکنیکل ایجوکیشن کا ایک سبجیکٹ مسٹ ہونا چاہیے. یا ٹورزم کی بات ہوئی, اس سلسلے میں یہ بات ضرور کرنا چاہوں گی کہ ٹورزم کے ذریعے ہی ہم اس بے روزگاری کو قابو کر سکتے ہیں. لیکن یہاں یہ بھی ایک سوال ہے کہ اگر ٹورزم کے سلسلے میں کوئی پروجیکٹ بنتا ہے, نیلم والی طرف بنتا ہے, راولہ کوٹ بنتا ہے, میرپور بنتا ہے کام, تو وہ لیز پہ جو زمینیں ہیں مقامی بے روزگار نوجوانوں کو دی جائے اور گورنمنٹ ان کو بلا سود قرضے دے, اور جو ان کا بزنس ہے وہ ریاست کی ذمہ داری رہے جب تک وہ اپنا جو قرض ہے وہ اس کی ادائیگی نہیں کر لیتے. ہر جگہ ہم وہاں ایک انڈسٹری کا قیام کر سکتے ہیں. اب دیکھیں اگر ہمیں وہاں پیاز بھی ضرورت ہے, ٹماٹر بھی ضرورت ہے, روز مرہ پہلے ایک زمانے کی کوئی بہت زیادہ سالوں پرانی بات نہیں ہے, ہم 15-20 سال پیچھے دیکھتے ہیں کہ کچھ چیزیں وہاں جس میں ہم اگر خود کفیل نہیں تھے تو ہم بہت کم مقدار میں وہ سامان ہمارے اسلام آباد سے جاتا تھا. اب ہم نے کھیتی باڑی بالکل چھوڑ دی ہے اور گورنمنٹ کی بھی اس سلسلے میں کوئی پالیسی نہیں ہے. تو اب یہ وقت آ گیا ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے پارٹی فلیگ کو ایک طرف رکھ کر نوجوانوں کی بے روزگاری کو ایڈریس کریں. میرے صاحب, بلدیاتی الیکشن کتنا ضروری ہیں اور جو نوجوان ہیں ان کو کتنے مواقع مل سکتے ہیں اور ایک نرسری بھی سیاست میں تیار ہو سکتی ہے؟ یہ ہمارے معاشرے کی بدقسمتی ہے کہ ہمارے جس ریاست میں ہم رہتے ہیں, جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں, وہاں پہ قیادت کا فقدان ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عرصہ دراز سے ہمارے جو لوکل گورنمنٹ کے الیکشن نہیں کروائے گئے. ہماری جو یونیورسٹی کالجز میں یونین تھی ان کو چلنے نہیں دیا گیا, تو اس وجہ سے آزاد کشمیر کے اندر قیادت کا فقدان پیدا ہوا. آزاد کشمیر کے اندر جو سب سے جو پریشانی والی بات ہے اور جو سب سے بڑی بیماری ہے وہ کرپشن ہے, اور کرپشن جو ہے وہ ٹاپ سے نیچے آ جاتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ٹاپ پہ بھی کرپشن ہے اور پھر نچلی سطح بھی اگر آپ نے ریفارم نہ کیے تو یہ جو کرپشن ہے وہ نچلی سطح پہ جائے گی, اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ آپ وہ فروٹفل جو آؤٹ کم ہے لوکل باڈیز الیکشن کروانے سے حاصل نہیں کر سکیں گے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی ہمیشہ ریفارم کی بات کرتی ہے اور اس کی انٹینشن بھی ہے. سب سے پہلے لوکل گورنمنٹ کے اندر ریفارم کیے جائیں اور اس کے بعد فل فور آزاد کشمیر کے اندر لوکل باڈیز کے الیکشن کروا کے ایک نئی قیادت بھی پیدا کی جائے اور جو اختیارات ہیں وہ نچلی سطح پہ لے کے جائیں. بالکل صحیح. لیکن عمر صاحب, یہ اچھی بات نہیں ہے کہ اگر بلدیاتی الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر اختیارات نچلی سطح پہ منتقل ہو جائیں گے, جو ٹوٹی کھمبے کی سیاست ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا. بلدیاتی انتخابات کرانے کا جو ویژن ہے وہ ہے یہی ہے کہ جو لیجسلیٹو اسمبلی ہے, خاص طور پہ جو ہماری آزاد کشمیر کی جو بیس کیمپ کی حکومت ہے, اس کی رسپانسبلٹی یہ کھمبے اور ٹوٹیاں نہیں تھیں. اس کی رسپانسبلٹی جو ہے وہ انفراسٹرکچر کی طرف کو بہت زیادہ توجہ نہیں تھی. اس کا جو مین ٹارگٹ تھا وہ تحریک آزادی کشمیر تھا.
اور خطے کی عوام کے لیے ایسی قانون سازی کرنا تھا جس کے اوپر عمل درآمد کرا کے معاشرے کو جو ہے وہ بہتر سے بہتر کیا جا سکے، اور ایک ایسے معاشرے کا قیام عمل میں لایا جا سکے جس کا ہم کمپیریزن کریں بھارت کے زیر انتظام مقبوضہ جموں و کشمیر کے ساتھ آزاد جموں و کشمیر کا، کہ اس میں اور اس میں کتنی بہتر ہے، اور ہم اسے اس ریاست کو، کیونکہ میں آپ سے پہلے بھی اس بات کے اوپر راشد بات کر چکا ہوں کہ آزاد کشمیر جو ہے وہ چھوٹا خطہ ہے، اور چھوٹا خطہ ہونے کی وجہ سے اس کے اوپر اگر ٹرائی کی جائے تو ریاست کو جو ہے وہ سوشل سٹیٹ بنانے کی طرف توجہ دی جائے تو وہ بہت زیادہ بہتر ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر بلدیاتی انتخابات، اور میں امید بھی کرتا ہوں کہ یہ کمٹمنٹ ہے بلدیاتی انتخابات کی اور احتساب کی، تحریک انصاف کی حکومت کی، تو انہیں اس کے اوپر توجہ بھی دینی چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے انہیں لیجسلیشن کی طرف اور تحریک آزادی کشمیر کے بیس کیمپ کو حقیقی معنوں میں بیس کیمپ بنانے کی طرف توجہ دینی چاہیے، اور تمام جو اسمبلی ہے اس کے ممبران کو جو ہے وہ باہر جا کے مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنے کے لیے کوششیں کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ہمیں جو ہے وہ اپنے ممبران سے، میرا خیال یہ ہے کہ یہ بنیادی انفراسٹرکچر اور ٹوٹی کھمبے سے نکال کے انہیں ہم نے بڑے سطح پہ لے کے جانا اور بڑے پلیٹ فارم کے اوپر ان کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانا ہے۔ میڈم کیا کہیں گی کہ بلدیاتی الیکشن کتنا ضروری ہیں، اور ماضی میں یہ نہیں ہو سکے، اب کتنا پر امید ہے؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو اس وقت ہماری جس طرح کہ عامر محبوب صاحب نے کہا کہ جو ہماری اسمبلی ہے تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے، ہمارا جو کردار تھا، جو ہماری ڈیوٹیز تھی، ہم نے اس کے بجائے یہ گلی محلے کے کھمبے اور یہ جہیز فنڈ کی حد تک محدود ہو گئے۔ بالکل آزاد خطے میں انتخابات ہونے چاہیے لوکل باڈیز کے، اور میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی سیاسی جماعت بلدیاتی الیکشن کے خلاف نہیں جا سکتی، لیکن انتخاب سے پہلے یہ جو ریفارمز کی بات ہو رہی ہے، تمام جو پارلیمانی پارٹیز ہیں وہ مل بیٹھ کر اس لوکل باڈیز کے سلسلے میں ریفارمز کریں۔ ہم نے تمام پارلیمانی پارٹی کے جو نمائندے ہوں وہ بیٹھے، صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے کچھ لوگوں کو بلدیاتی نظام میں شامل کر دینا ہے، ان کے اختیارات کیا ہوں گے، اور اس کے بعد ان اختیارات کے ساتھ ان کے پاس فنڈنگ ہونی چاہیے کہ وہ باضابطہ کام کر سکے۔ وقت آ گیا ہے کہ ہمارے جو پارلیمنٹیرین ہیں ان کو لیجسلیشن کی طرف لے کے جائے، اور اس سے یہ ہوگا کہ جو ہماری سیاست برادریوں، علاقوں اور سرمایہ کی محرون منت ہوگی، اس سے نکل کر اس کے ثمرات عام آدمی تک پہنچیں گے، اور سیاست کا۔ ابھی آپ نے نوجوانوں کی بات کی، روزگار کی، تو یہاں میں ایک سوال کرنا چاہتی ہوں کہ جو ڈہاک لوگوں کو بھرتی کیا گیا، وہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھرتی ہوئے، مسلم کانفرنس کے دور میں بھرتی ہوئے، نون کے، کاف کے، کسی بھی دور میں، تو وہ لوگ جن کی عمر 40 سال ہوگی ہے، 45 سال ہوگی ہے، 50 سال ہوگی ہے، جنہیں آپ کی اور روزگار بھی نہیں مل سکتا، تو اس میں ان سیاسی جماعتوں کی، ان حکمرانوں کی کیا ذمہ داری تھی؟ کیا یہ ریاست کے لیے سوالیہ نشان نہیں ہے کہ وہ لوگ جو 40-45 سال کے بعد یہاں سے نکالے جائیں گے وہ کہاں جائیں؟ اور اگر وہ لوگ ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں تو جو ہمارے نئے نوجوان لوگ جو فریش گریجویٹ ہیں، جو ڈگریز ہاتھ میں لے کے پھر رہے ہیں، ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں ریاست کی پالیسی بناتے وقت صرف تنقید برائے تنقید نہیں، بلکہ جو ہماری گراؤنڈ ریالٹی ہے، ہمارے حقائق ہیں، ان کے مد نظر رکھ کر ہمیں ریاست کے نوجوانوں کے مستقبل کو بچانے کے لیے ایک پلیٹ فارم پر آنا پڑے گا۔ بڑھتے ہیں مقبوضہ کشمیر کی طرف کہ مقبوضہ وادی جو سب سے بڑی مقتل گاہ بن چکی ہے، اور مقبوضہ وادی میں اس وقت قتل عام جاری ہے۔ برس صاحب کیا کہیں گے کہ انٹرنیشنل لا اس میں کیا کہتا ہے؟ کیوں دنیا بالکل بے حسی کی طرف ہو چکی ہے؟ مقبوضہ کشمیر میں دیکھیں اس وقت جو حالات ہیں، سٹیل وہاں پہ بلاکیڈز ہیں، وہاں پہ لاک ڈاؤن ہے، بزنسز ابھی کام نہیں کر رہے ہیں، شاپس کاروبار بند ہیں، اسکول کالج یونیورسٹیز بند ہیں، فیک انکاؤنٹر کے نام پہ کشمیریوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ ایک سال پہلے وہاں پہ جو غیر کشمیری تھے ان کو کشمیر کے اندر بسایا گیا، ان کو وہی رائٹس دیے گئے جو کشمیریوں کے رائٹس ہیں، تاکہ وہ وہاں پہ زمین خرید سکیں، کاروبار کر سکیں، اور کشمیر کے جو ڈیموگرافک ہے اس کو تبدیل کر سکیں۔ یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اور
ये इन तमाम हालात के बावजूद जो दुनिया देख रही है, ये सोशल मीडिया का दौर है, एक ग्लोबल वर्ल्ड है जिसमें हम रह रहे हैं, लेकिन जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उसकी बेहिसी, उसका साइलेंस, इवन जो हमारी सिविल सोसाइटी है, सिविल सोसाइटी अराउंड द वर्ल्ड इंक्लूडिंग जो इंडिया में सिविल सोसाइटी है, उसकी बेहिसी, मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जो कश्मीर के अंदर जो ह्यूमन राइट्स की जो अब्यूज़ हो रही हैं, जो राइट्स उनके इन्फ्रिंज हो रहे हैं, छोटे बच्चों, नौजवानों को कत्ल किया जा रहा है, हमारी माओ बहनों की असमत दरी की जा रही है, तो मैं ये समझता हूँ कि इस पर आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। रियासत जो हमारा बेस कैंप है, इसमें हमारी ज़िम्मेदारी है। मैं समझता हूँ कि पीटीआई की जब से पाकिस्तान में गवर्नमेंट है, उसने एक, मैं समझता हूँ कि एक जुर्रत के साथ एक कश्मीर के इशू को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे हाईलाइट किया। अभी हमारे आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को बने हुए तकरीबन 3 माह हुए हैं, तो हमारी जो रियासत के जो पीटीआई के सदर हैं, वो भी यूनाइटेड नेशन में पहली दफ़ा किसी कश्मीरी ने वहाँ पर रिप्रेजेंटेशन की है, और यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में गए हैं, ताकि जो कश्मीरी डायस्पोरा और कश्मीर के जो वेल विशर हैं, जो यूरोप में लोग रहते हैं, उनको भी अवेयरनेस दी जाए कि कश्मीर में क्या हो रहा है। आमर महबूब साहब, जिस तरीके से हालात हैं मकबूजा वादी में जिस तरीके से बेदर्दी के साथ नौजवानों का कत्लेआम जारी है, आप ये नहीं समझते कि जो रिपोर्टिंग हो रही है, इंटरनेशनल मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है, सोशल मीडिया पे भी चीज़ें नज़र आ रही हैं, अब मतलब लोगों को कैसे जगाया जाए? आलमी बरादरी को नज़र नहीं आ रहा ये इतना जुल्म? पूरी पाकिस्तानी कौम का अगर किसी चीज़ के ऊपर कौमी इत्फाक़ राय है, नेशनल कंसेंसस है, तो मसला कश्मीर के हवाले से है कि हर तरह की आवाम, हर मकतबा फ़िक्र से तल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं कश्मीरियों के साथ हैं। और उससे बड़ी हमारी ये खुशकिस्मती है कि हमारा बहुत अच्छा केस है। भारत की ये बदकिस्मती है कि उसका केस कोई नहीं है। जब हम मनासुल कौम, पाकिस्तान के लोग भी और मनासुल कौम, आज़ाद कश्मीर के लोग और जो हमारा डायस्पोरा है, वो मिल के जब कोशिश करेगा, और भारत का जो मकरू चेहरा है और भारत की जो नापाक फ़ौज के अज़ाइम है, जिस तरह वो हमारे नौजवानों का कत्लेआम कर रहे हैं, हमारी बहनों के साथ ज़्यादती कर रहे हैं, जिस तरह उन्होंने सारे बुनियादी इंसानी हकूक़ जो हैं वो सल्ब कर लिए हैं, तो मैं समझता हूँ कि अब उठ खड़े होने का टाइम है, निकलने का टाइम है। ये दौर जो है वो बंदूक का दौर नहीं है, ये दौर जो है वो क्लिक का दौर है, ये दौर जो है वो स्मार्टफोन का दौर है, ये दौर जो है वो सोशल मीडिया का दौर है। तो इसके लिए जो है हमें एक तो ये बात है कि तमाम मकातब फ़िक्र को, हमारी सिविल सोसाइटी को ख़ुद काम करना चाहिए, हमारे जो वकला हैं, हमारे जो सहाफ़ी हैं, हमारे जो असातिज़ा हैं, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमारे जो प्रोफेशनल हैं, मैं ये समझता हूँ कि जब तमाम मकातब फ़िक्र जो हैं वो मिल के कश्मीर के ऊपर काम करेंगे तो इसमें बेहतरी आ सकती है। और जो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, हुकूमत पाकिस्तान की ये ज़िम्मेदारी है कि जब वो मसला कश्मीर को उजागर करने के लिए कोई किसी फोरम पे जाते हैं तो उसमें कश्मीरियों की नुमाइंदगी जो है वो होनी चाहिए, और ऐसे लोगों की नुमाइंदगी होनी चाहिए जो मामले को समझते हों। शाहीन कौसर साहिबा, आप दुनिया से क्या अपील करेंगे जो मकबूजा कश्मीर के हालात हैं कि बहनों के सामने, माओं के सामने उनके बेटे छीने जा रहे हैं? देखें, दुनिया से कहने से पहले मैं अपील करना चाहती हूँ, ये आज़ाद खित्ते में रहने वाले हमारे जितने कश्मीरी हैं, पाकिस्तान में रहते हैं, पूरी दुनिया में रहते हैं, उनको मैं एक पैगाम देना चाहती हूँ आपकी पीटीवी के इस प्रोग्राम के तवसत से कि खुदा के लिए आप तारीख़ के उस दौर से गुज़र रहे हैं कि इस दौर में अगर आपने अपना मस्बत किरदार अदा ना किया तो आपका कोई नाम व निशान भी नहीं होगा। हमें हक़ाइक़ को मद्देनज़र रख कर बैठ कर अपना किरदार अदा करना है। अगर हम अपने जो तक़सीम शुदा जो हमारा सिर्फ़ ख़ित्ता नहीं है, हमारी बहनें, हमारे बेटे, हमारी माएँ जिस कर्ब से गुज़र रही हैं, उस कर्ब को महसूस करते वक्त अगर हम एक हम आवाज़ नहीं होते, आज़ाद कश्मीर की तमाम सियासी जमातें और समाजी हलके एक साथ बैठ कर हम कश्मीर के लिए आवाज़ बुलंद नहीं करेंगे, तो आप ये समझना छोड़ दें कि पूरी दुनिया आपके लिए बात करेगी। पूरी दुनिया का आपके जो पड़ोसी हैं, पहले ये कहा जा रहा था कि हमारी हमायत कर रहे हैं, पूरी दुनिया के जो ना मज़हब, मसला कश्मीर को आप मज़हब के खाने से भी निकालें और इसको सिर्फ इलाके का एक टुकड़ा भी ना समझा जाए, इसको इंसानी हुकूक के तौर पर बात करें तो आपकी बात सुनी जाएगी। तो मैं समझती हूँ कि मैं जो बैठी हुई हूँ, हम सब बैठे हुए हैं, हमारे तमाम लोग वो अपनी हर हैसियत में मसला कश्मीर के लिए अपना किरदार अदा करें। बिल्कुल सही है, हम सबको अपना अपना रोल अदा करना चाहिए। बैरिस्टर इसरार साहब, आमर महबूब साहब, शाहीन कौसर साहिब, आपका शुक्रिया। जी नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा और इस उम्मीद के साथ कि दुनिया मकबूजा कश्मीर में
جو صورتحال بڑھتی جا رہی ہے، کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے اور قتل عام وہاں جاری ہے، سب سے بڑی مقتل گاہ مقبوضہ وادی بن چکی ہے اور عالمی برادری بے حسی کا مظاہرہ کر رہی ہے، اس امید کے ساتھ کہ عالمی توجہ مقبوضہ وادی میں جائے گی اور مقبوضہ وادی کے جو لوگ ہیں وہ بھی ریلیف حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔